अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल नबी की बातें उर्दू स्टेटस। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ने का जो सिलसिला शुरू कर रखा है उसके हमने 51 अबवाब पढ़ लिए हैं। आज हम बाब नंबर 52 पढ़ेंगे जिसका उन्वान है 100 ऊँटनियों का इनाम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत कर जाने की खबर एक सहाबी हज़रत हम्ज़ा बिन जंदब को मिली तो कहने लगे, अब मेरे मक्का में रहने की कोई वजह नहीं। फिर उन्होंने अपने घर वालों को भी साथ चलने का हुक्म दिया। ये घराना मदीना मुनव्वरा के लिए निकल खड़ा हुआ। अभी तनीम के मकाम तक पहुंचा था कि हज़रत हम्ज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो इंतकाल कर गए। इस मौका पर अल्लाह ताला ने सूरह निसा में ये आयत नाजिल फरमाई, और जो शख्स अपने घर से इस नीयत से निकल खड़ा हो कि अल्लाह और रसूल की तरफ हिजरत करेगा, फिर उसे मौत आ पकड़े, तब भी उसका सवाब अल्लाह ताला के ज़िम्मे साबित हो गया। और अल्लाह बड़े मग़फ़िरत करने वाले हैं, बड़ी रहमत करने वाले हैं। आयत नंबर 100। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, हसन, क्या तुमने अबू बकर के बारे में भी कोई शेर कहा है? उन्होंने अर्ज़ की, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनाओ, मैं सुनना चाहता हूँ। हज़रत हसन बिन साबित बहुत बड़े शायर थे। उनको शायर रसूल का खिताब भी मिला है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाइश पर उन्होंने जो 2 शेर सुनाए उसका तर्जुमा ये है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो 2 में के दूसरे थे, एक बुलंद बाला गार में थे, और जब वो पहाड़ पर पहुंच गए तो दुश्मन ने उनके इर्द गिर्द चक्कर लगाए। ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक ज़ार थे, जैसा कि एक दुनिया जानती है, और इस इश्क़ रसूल में उनका कोई सानी या बराबर नहीं था। ये शेर सुनकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे यहाँ तक कि आपके दांत मुबारक नज़र आए। फिर इरशाद फरमाया, तुमने सच कहा हसन, वो ऐसे ही हैं जैसा कि तुमने कहा। वो गार वाले के नज़दीक यानी मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा प्यारे हैं। कोई दूसरा शख्स उनकी बराबरी नहीं कर सकता। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक रोज़ हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से आगे चलते देखा तो इरशाद फरमाया, ए अबू दरदा, ये क्या तुम इस शख्स से आगे चलते हो जो दुनिया और आखिरत में तुमसे अफजल है? कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। अंबिया और मुरसलीन के बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ज़्यादा अफजल आदमी ना कभी होगा और ना हुआ, और उन पर ना कभी सूरज तुलू हुआ और ना गरूब हुआ। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरू बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना। मेरे पास जिब्राईल आए और कहने लगे कि अल्लाह ताला आपको हुक्म देता है कि अबू बकर से मशवरा किया कीजिए। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत पर अबू बकर की मोहब्बत वाजिब है। ये चंद अहादीस हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान में इसलिए नकल कर दी गईं कि वह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत के साथी थे, और ये अजीम एजाज़ है। गार से निकलकर हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने ऊँटों पर सवार हुए और रहबर के साथ सफ़र शुरू किया। हज़रत आमिर बिन फ़हीरा भी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ उसी ऊँट पर सवार थे। गर्ज़ ये मुख्तसर सा काफ़िला रवाना हुआ। रहबर उन्हें साहिल समंदर के रास्ते से लेकर जा रहा था। रास्ते में कोई मिलता और अबू बकर सिद्दीक़ से पूछता, ये तुम्हारे साथ कौन है? तो आप उसके जवाब में फरमाते, मेरे साथ मेरे रहबर हैं, यानी मुझे रास्ता दिखाने वाले हैं।
ان کا مطلب تھا کہ یہ دین کا راستہ دکھانے والے ہیں، مگر پوچھنے والے اس گول مول جواب سے یوں سمجھتے یہ کوئی راہبر یعنی گائیڈ ہیں جو ساتھ جا رہے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس طرح جواب دینے کی وجہ یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہدایت دی تھی کہ لوگوں کو میرے پاس سے ٹالتے رہنا، یعنی اگر کوئی میرے بارے میں پوچھے تو تم یہی زومانی گول مول جواب دینا، کیونکہ نبی کے لیے کسی صورت میں جھوٹ بولنا مناسب نہیں، چاہے کسی بھی لحاظ سے ہو۔ چنانچہ جو شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں سوال کرتا رہا، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی جواب دیتے رہ گئے۔ ابوبکر صدیق وہ اکثر راستوں سے اکثر تجارت کے لیے جاتے رہتے تھے، انہیں اکثر لوگ جانتے تھے، اس لیے کسی نے یہ نہ پوچھا کہ آپ کون ہیں۔ ادھر قریش نے 100 اونٹنیوں کا اعلان کیا تھا۔ یہ اعلان سراقہ بن مالک نے بھی سنا، جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے۔ سراقہ خود اپنی کہانی ان الفاظ میں سناتے ہیں: میں نے یہ اعلان سنا ہی تھا کہ میرے پاس ساحلی بستی کا ایک آدمی آیا، اس نے کہا، اے سراقہ، میں نے کچھ لوگوں کو ساحل کے قریب جاتے دیکھا ہے اور میرا خیال ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھی ہیں۔ مجھے بھی یقین ہو گیا کہ وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھی ہی ہو سکتے ہیں۔ چنانچہ میں اٹھا، گھر گیا اور اپنی باندی کو حکم دیا کہ میری گھوڑی نکال کر چپکے سے وادی میں پہنچا دے اور وہیں ٹھہر کر میرا انتظار کرے۔ اس کے بعد میں نے اپنا نیزہ نکالا اور اپنے گھر کے پچھلی طرف نکل کر وادی میں پہنچا۔ اس رازداری میں مقصد یہ تھا کہ میں اکیلا ہی کام کر ڈالوں اور 100 اونٹنیوں کا انعام حاصل کر لوں۔ میں نے اپنی زرہ بھی پہن لی تھی۔ پھر میں اپنی گھوڑی پر سوار ہو کر اس طرف روانہ ہوا۔ میں نے اپنی گھوڑی کو بہت تیز دوڑایا، یہاں تک کہ آخرکار میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ فاصلے پر پہنچ گیا، لیکن اسی وقت میری گھوڑی کو ٹھوکر لگی، وہ منہ کے بل نیچے گری، میں بھی نیچے گر پڑا۔ پھر گھوڑی اٹھ کر ہنہنانے لگی۔ میں اٹھا، میرے ترکش میں فال کے تیر تھے۔ یہ وہ تیر تھے جن سے عرب کے لوگ فال نکالتے تھے۔ ان میں سے کسی تیر پر لکھا ہوتا تھا کرو اور کسی پر لکھا ہوتا تھا نہ کرو۔ میں نے ان میں سے ایک تیر لیا اور فال نکالی، یعنی میں جاننا چاہتا تھا یہ کام کروں یا نہ کروں۔ فال میں انکار نکلا، یعنی یہ کام نہ کرو، لیکن یہ بات میری مرضی کے خلاف تھی۔ میں 100 اونٹنیوں کا انعام حاصل کرنا چاہتا تھا۔ نہ والا تیر نکلنے کے باوجود میں گھوڑی پر سوار ہو کر آگے بڑھا، یہاں تک کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت قریب پہنچ گیا، جو کہ اس وقت قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے اور پیچھے مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے۔ البتہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مڑ کر بار بار دیکھ رہے تھے۔ اس وقت میری گھوڑی کی اگلی دونوں ٹانگیں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئیں، حالانکہ وہاں زمین سخت اور پتھریلی تھی۔ میں گھوڑی سے اترا، اسے ڈانٹا، وہ کھڑی ہو گئی، لیکن اس کی ٹانگیں ابھی تک زمین میں دھنسی ہوئی تھیں، وہ زمین سے نہ نکلیں۔ میں نے پھر فال نکالی، انکار والا تیر ہی نکلا۔ آخر میں پکار اٹھا، میری طرف دیکھیے، میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا اور نہ میری طرف سے آپ کو کوئی ناگوار بات پیش آئے گی۔ میں سراقہ بن مالک ہوں، آپ کا ہمدرد ہوں، آپ کو نقصان پہنچانے والا نہیں ہوں۔ مجھے معلوم نہیں کہ میری بستی کے لوگ بھی آپ کی طرف روانہ ہو چکے ہیں یا نہیں۔ یہ کہنے سے میرا مطلب تھا اگر کچھ اور لوگ اس طرف آ رہے ہوں گے تو میں انہیں روک دوں گا۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اس سے پوچھو یہ کیا چاہتا ہے۔ اب میں انہیں اپنے بارے میں بتانے لگا، اپنے ارادے کے بارے میں بتا دیا اور بولا، بس آپ دعا کر دیجئے کہ میری گھوڑی کی ٹانگیں زمین سے نکل آئیں، میں وعدہ کرتا ہوں اب آپ کا پیچھا نہیں کروں گا۔ ناظرین، آج کا باب یہیں تک۔ اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو کو دیکھ لیا ہے تو لائک اور شیئر ضرور کرتے جائیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔